अमेरिकन प्रेसिडेंट को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं है। एक ऐसा ख्वाब जिसको हर आए दिन हकीकत में पूरा किया जाता है। अमेरिकन प्रेसिडेंट जिनको दुनिया के सबसे पावरफुल लोगों में शुमार किया जाता है, उनको सबसे ज्यादा सिक्योरिटी की जरूरत तब होती है जब वो ट्रैवल कर रहे होते हैं। और ये बात हिस्ट्री से भी साबित होती है कि 4 में से 2 अमेरिकन प्रेसिडेंट्स हमले में तब मारे गए जब वो ट्रैवल कर रहे थे, और वो थे प्रेसिडेंट जेम्स गारफील्ड और जॉन एफ कैनेडी। इन वाकयात के बाद से प्रेसिडेंट का ट्रैवल करना इंतहाई रिस्की समझा जाता है। इस काम को यानी दुनिया के सबसे ताकतवर प्रेसिडेंट को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने के लिए सीक्रेट सर्विस एजेंट्स को बाकायदा प्लानिंग के साथ ये काम अंजाम देना होता है। वैसे तो उनकी पूरी कोशिश होती है कि प्रेसिडेंट जहाँ भी जाएं उनको मेरीन 1 हेलीकॉप्टर या एयर फोर्स 1 प्लेन के जरिए ट्रैवल करवाया जाए, लेकिन अगर प्रेसिडेंट की मंजिल सिर्फ 20 मिनट तक की ड्राइव पे होती है तो उस केस में इस्तेमाल किया जाता है प्रेसिडेंशियल मोटरकेड। अमेरिकन प्रेसिडेंट के मोटरकेड में 50 से ज्यादा गाड़ियां और 150 से ज्यादा लोग शामिल होते हैं। ये सारी गाड़ियां और इनमें बैठे हर शख्स का अलग अलग काम होता है। इस सफर के दौरान एक एक चीज पहले से प्लान होती है। प्रेसिडेंट किस तरफ से गाड़ी में बैठेंगे, कौन सी गाड़ी आगे और कौन सी सबसे आखिर में आएगी, और हत्ता के कौन सा आदमी प्रेसिडेंट की गाड़ी का दरवाजा खोलेगा, ये सारा कुछ पहले से प्लान होता है। अगर एक भी हरकत प्लान से हटकर हुई तो सीक्रेट सर्विस एजेंट्स के लिए ये खतरे की घंटी होती है। प्रेसिडेंट का मोटरकेड 2 हिस्सों में डिवाइडेड होता है। पहले हिस्से में 30 के करीब मोटरसाइकिल्स या पुलिस कार्स होती हैं। ये प्रेसिडेंट की लिमोजीन से 10 मिनट आगे होती हैं और इनका काम होता है आगे रहकर रोड को क्लियर करवाना। इन 30 गाड़ियों को एक रूट कार लीड कर रही होती है। ज्यादातर ये गाड़ियां प्रेसिडेंट के कॉन्वॉय से पहले पहुंचकर रोड के एग्जिट और एंट्री पॉइंट को ब्लॉक कर देती हैं, ताकि प्रेसिडेंट के गुजरने तक कोई भी प्राइवेट गाड़ी रोड पर ना आने पाए। लेकिन रोड को क्लियर करवाने का ये तरीका हर जगह के लिए अलग अलग होता है। अक्सर रोड क्लियर करवाने के लिए दूसरी टेक्निक्स भी इस्तेमाल की जाती हैं, जैसा कि इस वीडियो में पुलिस मोटरसाइकिल्स एक वी पैटर्न में रोड को क्लियर करवा रही हैं। मोटरकेड का ये पहला हिस्सा सिर्फ सीक्रेट सर्विस एजेंट्स नहीं चलाते, बल्कि इसमें लोकल पुलिस स्टेशन की गाड़ियां और मोटरसाइकिल्स भी शामिल होती हैं। अब बात करते हैं मोटरकेड के दूसरे हिस्से की। दूसरे हिस्से में सबसे आगे होती है लीड कार या फिर लीड मोटरसाइकिल। मोटरकेड की बाकी तमाम गाड़ियां इस लीड मोटरसाइकिल को फॉलो करती हैं। कॉन्वॉय को कौन से रोड से लेकर जाना है और कितनी स्पीड से लेकर जाना है, ये सारा प्लान लीड मोटरसाइकिल के जरिए एग्जीक्यूट करवाया जाता है। इस लीड कार के बाद जो गाड़ियों का ग्रुप आप देख रहे हैं, इनको सिक्योर पैकेज कहा जाता है। क्योंकि ये गाड़ियां डायरेक्टली प्रेसिडेंट को महफूज रखती हैं, इसी वजह से मोटरकेड पर हमले की सूरत में ये सिक्योर पैकेज पूरे मोटरकेड से अलग होकर भी ऑपरेट कर सकता है। इस सिक्योर पैकेज में सबसे इम्पोर्टेंट गाड़ी होती है प्रेसिडेंट की लिमोजीन, लेकिन ये किसी को भी मालूम नहीं होता कि असल में प्रेसिडेंट कौन सी लिमोजीन में बैठे हैं, क्योंकि एक जैसी 2 लिमोजीन सिक्योर पैकेज में ट्रैवल करती हैं। इन दोनों लिमोजीन में जर्रा बराबर भी फर्क नहीं होता। इनका मॉडल, कलर, टायर साइज, फ्लैग और हत्ता के इन दोनों की नंबर प्लेट्स भी एक जैसी होती हैं। दौराने सफर प्रेसिडेंट की दोनों लिमोजीन अपनी पोजीशन भी चेंज करती रहती हैं, ताकि अगर किसी अटैकर को मालूम भी पड़ जाए कि प्रेसिडेंट कौन सी लिमोजीन में बैठे हैं, तो फिर भी वो एक जैसी लिमोजीन देखकर कंफ्यूज हो जाए। ये लिमोजीन, जिसको द बीस्ट भी कहा जाता है, ये कोई आम गाड़ी नहीं है, क्योंकि इसको खास तौर पे प्रेसिडेंट के लिए तैयार किया गया था। प्रेसिडेंट की लिमोजीन को मजबूत बनाने के लिए इसको एक ट्रक के फ्रेम पर बनाया गया है। इसकी पूरी बॉडी बुलेट प्रूफ और इसकी सारी विंडोज 5 इंच मोटे बैलिस्टिक ग्लास से बनाई गई हैं। इस बैलिस्टिक ग्लास को करीब से फायर की गई बुलेट भी क्रॉस नहीं कर सकती। सिर्फ ड्राइवर साइड की विंडो को छोड़कर बाकी सारी विंडोज सील होती हैं, यानी इन विंडोज को खोलने का कोई ऑप्शन ही मौजूद नहीं होता। 9 टन वजनी इस लिमोजीन में प्रेसिडेंट की सेफ्टी की तमाम चीजें मौजूद होती हैं, जैसा कि रॉकेट ग्रेनेड्स, नाइट विजन, टीयर गैस, शॉटगन्स, इमरजेंसी ऑक्सीजन सिलेंडर, फर्स्ट एड किट और प्रेसिडेंट के ब्लड ग्रुप की 2 बॉटल्स भी हर वक्त मौजूद रहती हैं। इस लिमोजीन के टायर्स भी कोई आम टायर्स नहीं हैं। अगर ये बर्स्ट भी हो जाएं, तब भी गाड़ी तेज स्पीड में चलने की कैपेबिलिटी रखती है। सिक्योर पैकेज में सबसे आगे चलने वाली ये गाड़ी बॉम्ब जैमर का काम करती है। इसको यूनाइटेड स्टेट्स सीक्रेट सर्विस इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर सबरबैन भी कहा जाता है।
اس کے اوپر دیے گئے 2 اینٹیناز دور دور تک ریڈیو سگنلز پھینکتے ہیں تاکہ اگر راستے میں کوئی بام پلانٹ کیا گیا ہو تو وہ جیم ہو سکے۔ نہ صرف اتنا بلکہ یہ گاڑی موٹرکیڈ کو گائیڈڈ میزائل سے بھی بچا سکتی ہے۔ اس میں ایسے سینسرز لگے ہوتے ہیں جو اپنی طرف آنے والے گائیڈڈ میزائل کو دور سے ہی ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں۔ گائیڈڈ میزائل گاڑی سے نکلنے والی ہیٹ کو فالو کرتے ہیں اور اس صورت میں یہ گاڑی فلیئرز چھوڑ کر گائیڈڈ میزائل کی ڈائریکشن چینج کر سکتی ہے۔ سیکیور پیکج میں موجود یہ گاڑی کنٹرول کار کہلاتی ہے۔ اس میں پریزیڈنٹ کا پرسنل ڈاکٹر اور آفس اسٹاف موجود ہوتا ہے۔ سب سے پیچھے چلنے والی ان دونوں گاڑیوں میں سیکرٹ سروس ایجنٹس موجود ہوتے ہیں۔ قریب والی گاڑی ہاف بیک کہلاتی ہے جس میں بیٹھے ایجنٹس ہر وقت پریزیڈنٹ کے ساتھ موجود ہوتے ہیں، جبکہ دوسری گاڑی کیٹ کار یعنی کاؤنٹر اسالٹ ٹیم کار کہلاتی ہے۔ ان دونوں گاڑیوں کی پچھلی ونڈوز ہر وقت کھلی رہتی ہیں جس میں ایجنٹس آٹومیٹک ویپنز کے ساتھ ہر ایمرجنسی سچویشن کے لیے تیار دیکھے جا سکتے ہیں۔ حملے کی صورت میں پہلے والی گاڑی میں موجود ایجنٹس پریزیڈنٹ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، جبکہ دوسری گاڑی میں موجود سیکرٹ سروس ایجنٹس اٹیکر پر جوابی کارروائی کرتے ہیں۔ موٹرکیڈ میں موجود ان وینز کے اندر رپورٹرز اور جرنلسٹ ہوتے ہیں، جبکہ یہ گاڑی آئی ڈی کار کہلاتی ہے۔ اس میں ایجنٹس آس پاس کے ایریا میں موجود دوسرے ایجنٹس سے کانٹیکٹ میں رہتے ہیں جو آئی ڈی کار کو ہر چھوٹے بڑے ایونٹ سے آگاہ کرتے رہتے ہیں۔ یہ بلیک ٹرک بھی موٹرکیڈ کا ایک بہت امپورٹنٹ ترین پارٹ ہے۔ اس میں ٹرینڈ اسٹاف اور سیکرٹ مشینری پریزیڈنٹ کو کیمیکل، نیوکلیئر اور بایولوجیکل اٹیک سے محفوظ رکھتی ہے۔ یہ جو گاڑی آپ دیکھ رہے ہیں یہ روڈ رنر کہلاتی ہے، جس کے اوپر مختلف اینٹیناز لگے دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ گاڑی ایک چلتا پھرتا موبائل ٹاور ہے، یعنی موٹرکیڈ میں موجود تمام گاڑیوں کے وائرلیس اس روڈ رنر کے ذریعے چلتے ہیں۔ پریزیڈنٹ کو انٹرنیٹ استعمال کرنا ہو یا پھر کسی سے فون پہ بات کرنی ہو، موٹرکیڈ کا سارا کمیونیکیشن سسٹم اس روڈ رنر کے تھرو چلتا ہے۔ پریزیڈنٹ کے کانوائے میں ایک ایمبولینس بھی ہوتی ہے۔ اگر اس پورے موٹرکیڈ میں کوئی زخمی ہو جائے تو اس ایمبولینس میں موجود ڈاکٹرز کی ٹیم فوراً اس کو فرسٹ ایڈ دیتی ہے۔ آخر میں آنے والی یہ گاڑی بھی سیکرٹ سروس ایجنٹس کی گاڑی ہے جو بیک اپ سپورٹ کا کام انجام دیتی ہے۔ اور آخر میں پیچھے سے کوئی بھی گاڑی اوورٹیک کر کے موٹرکیڈ کو کراس نہ کرے، اسی وجہ سے سب سے آخر میں یہ پولیس کارز پورے روڈ کو کور کر کے چلتی ہیں۔ آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ یہ سارا کا سارا موٹرکیڈ اسٹارٹنگ پوائنٹ سے لے کر اینڈنگ تک ہیلی کاپٹر کی نظروں میں بھی رہتا ہے۔ اس ہیلی کاپٹر میں آٹومیٹک مشین گن، سنائپرز اور سیکرٹ سروس کے ایجنٹس پورے کانوائے کو مانیٹر کرتے رہتے ہیں۔ لیکن بات ابھی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں پہلے بھی جان چکے ہیں کہ موٹرکیڈ کا استعمال صرف تب کیا جاتا ہے جب پریزیڈنٹ کو کہیں قریب جانا ہو، پر اگر پریزیڈنٹ کو آؤٹ آف کنٹری جانا ہو تو پھر اس مشن کی مشکلات مزید بڑھ جاتی ہیں۔ پریزیڈنٹ کے فلائی کرنے سے 2 دن پہلے ان کی دونوں لیموزین، سیکرٹ سروس کی گاڑیاں اور جیمر کارز ایک C-17 گلوب ماسٹر کارگو پلین میں لوڈ کر کے بھیجی جاتی ہیں۔ پریزیڈنٹ کے فلائی کرنے والے دن وہ وائٹ ہاؤس سے مرین 1 ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر ایئر بیس کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ پریزیڈنٹ کے استعمال میں آنے والی ہیلی کاپٹر کو مرین 1 کہا جاتا ہے اور یہ ہیلی کاپٹر بھی اکیلے فلائی نہیں کرتا۔ ایک جیسے 5 ہیلی کاپٹرز ایک ہی ساتھ ٹیک آف کرتے ہیں تاکہ کسی کو بھی یہ پتہ نہ لگ سکے کہ پریزیڈنٹ کون سے ہیلی کاپٹر میں سوار ہیں۔ ایئر بیس میں لینڈ کرتے ہی یو ایس ایئر فورس کے 2 موڈیفائڈ بوئنگ 747 جہاز پریزیڈنٹ کے انتظار میں پہلے سے ہی کھڑے ہوتے ہیں۔ جس طرح میرین 1 اس ہیلی کاپٹر کو کہا جاتا ہے جس میں پریزیڈنٹ سوار ہوتے ہیں، اسی طرح جس ایئر پلین میں پریزیڈنٹ سوار ہوتے ہیں اس کو ایئر فورس 1 کہا جاتا ہے۔ فلائٹ کے دوران پریزیڈنٹ کو کسی قسم کی بھی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے، اسی لیے اس جہاز میں پریزیڈنٹ کی سیفٹی اور سیکیورٹی کی تمام تر فیسلٹیز موجود ہوتی ہیں، جس میں پریزیڈنشل اسٹیٹ روم، ایگزیکٹو ڈریسنگ روم، کانفرنس روم اور ڈائننگ روم بھی شامل ہیں۔ ساتھ ساتھ اس میں فل کچن اور پریزیڈنٹ کا آفس بھی موجود ہوتا ہے۔ پریزیڈنٹ کی لیموزین اور میرین 1 ہیلی کاپٹر کی طرح ایئر فورس 1 بھی اکیلا فلائی نہیں کرتا۔ یہاں بھی ایک جیسے 2 پلینز ایک ساتھ ٹیک آف کرتے ہیں۔ پریزیڈنٹ کے ٹیک آف کرنے کے بعد ایک اور مشکل ترین عمل شروع ہو جاتا ہے اور وہ ہوتا ہے ان کے ہیلی کاپٹرز کو کارگو پلین میں لوڈ کرانا۔ جی ہاں،
प्रेसिडेंट जहाँ भी जाते हैं उनके मोटरकेड के साथ साथ उनके हेलीकॉप्टर भी साथ ही जाते हैं, क्योंकि दूसरी कंट्री में अगर कोई इमरजेंसी पेश आ जाए तो हेलीकॉप्टर ही वो वाहिद सवारी होती है जिसको टेक ऑफ और लैंडिंग के लिए खास एयरफील्ड की जरूरत नहीं होती। हेलीकॉप्टर के ब्लेड्स को फोल्ड करके C-17 ग्लोब मास्टर में लोड किया जाता है और अब ये कार्गो जहाज भी प्रेसिडेंट के जहाज के पीछे पीछे रवाना हो जाता है। नाजरीन, अमेरिकन प्रेसिडेंट की ट्रेवलिंग को सिक्योर बनाने के लिए जो कुछ भी किया जाता है उसमें खर्चा भी ठीक ठाक होता है। वेंडोवर प्रोडक्शंस की एक रिसर्च के मुताबिक वाशिंगटन DC में व्हाइट हाउस से लेकर न्यूयॉर्क सिटी में UN हेडक्वार्टर्स तक प्रेसिडेंट को पहुंचने में 1 घंटा लगता है और जिसमें टोटल $1,57,000 खर्च हो जाते हैं, जो तकरीबन 1,17,00,000 रुपए बनते हैं। और याद रहे, ये सिर्फ एक तरफ का खर्चा है, प्रेसिडेंट के वापस आने का खर्चा इसमें शामिल नहीं है।